क्या करे, सुबह से लाइट मुल्क का एटमी पावर मुल्क है, इसका क्या असर कर दिया है इन लोगों ने। हर चीज महंगी हो गई है, ऊपर से बिजली महंगी कर दी है, गरीब का जो है ना जीना बहुत मुश्किल हो गया। अभी इन्होंने सैलरी जो बढ़ाई है 32,000 कर दी, उस 32,000 का हमें क्या फायदा हुआ? तो ऊपर से इन्होंने बिजली बढ़ा दी, यूनिट का 50 रुपए यूनिट हो गया सर। और दूसरा लोड शेडिंग में आप देख लें तो 4 टाइम बिजली नहीं होती। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे बिजली की कीमतों के बारे में कि बिजली की कीमतें जो इतनी ज़्यादा क्यों बढ़ रही हैं। नेपरा ने फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में बिजली 5 रुपए 40 पैसे फी यूनिट महंगी करने की मंजूरी दे दी है। बिजली के बिल इतने ज़्यादा क्यों आ रहे हैं? क्योंकि हर शख्स जो है वो बिल बुलाता हुआ नज़र आ रहा है कि हम अपने बच्चों को खाना खिलाएं या बिजली का बिल भरें, हम अपने बच्चों को तालीम दें या बिजली का बिल भरें। और ये बहुत ही ज़्यादा प्राइसेस बढ़ गई हैं। पाकिस्तान में अगर 5-7 साल पहले और आज का कंपैरिजन किया जाए तो तकरीबन 60 से 70% बिजली की कीमतों में इजाफा हुआ है। और ये देखें कि पूरी दुनिया में इतना इजाफा नहीं हुआ। अगर हम अपने जो आसपास ममालिक हैं, जिस तरह इंडिया है, बांग्लादेश है, बाकी नेपाल है, अगर उनका ही जस्ट कंपैरिजन करें तो हमारी कीमतें उनसे भी तकरीबन 30 से 40% ज़्यादा हैं। तो आज हम इस वीडियो में ये जानने की कोशिश करेंगे कि हमारी बिजली की कीमतें क्यों ज़्यादा हो रही हैं, हमारे मुल्क के क्या मसाइल जा रहे हैं जिसकी वजह से हमें बिजली का बिल ज़्यादा देना पड़ रहा है। गरीब आवाम पे बोझ डाल दिया है। क्या इसका कोई और हल नहीं हो सकता था कि बिजली महंगी करना इससे हल होगा? बिजली महंगी कर दी है, इनको चाहिए कि सस्ती करें, ये और मजीद आवाम पे बोझ डालते जा रहे हैं। आम मजदूर, आम आदमी है जिसकी 25 से 30 हजार रुपया आमदन है, वो 25 से 30 हजार आमदन में 10 से 12 हजार बिल कैसे अदा कर पाएगा? लाइट के बगैर जो है ज़िंदगी बिल्कुल स्टॉप हो जाती है। हर काम जो है वो बिजली से है, पानी बिजली से है, मोटर चलेगी तो बिजली होगा, कपड़े इस्त्री होंगे, बच्चे जाएंगे, हर चीज़ जो है हम लोग बिजली पे डिपेंडेंट है। हम अक्सर जो है वो खबरों में सुनते आए हैं कि सर्कुलर डेट को ख़त्म करने के लिए बिजली की कीमतें जो है वो बढ़ाई जा रही हैं। आप दोस्तों ये देखिए कि सर्कुलर डेट है क्या। फॉर एग्जांपल आप इसकी मिसाल कुछ इस तरह ले लेते हैं कि गवर्नमेंट ने कोई चीज़ परचेज की 1 लाख में और उसने आगे वो किसी कंज्यूमर को दी या अवाम को दी, और अवाम ने इन रिटर्न उसको दिया 80,000 रुपया। जो 20,000 का गैप आ रहा है वो है आपका सर्कुलर डेट। अब ये देखिए कि सर्कुलर डेट बिजली में जो है वो कैसे आ सकता है या इलेक्ट्रिसिटी जो है उसमें कैसे आ सकता है। अब ये देखिए कि इलेक्ट्रिसिटी जिस जगह पे प्रोड्यूस हो रही है उसके बाद वो आगे जब कंज्यूमर तक पहुंचे तो उससे रास्ते में आते हुए बिजली ज़ाया भी होती है, बिजली चोरी भी होती है। और इसके अलावा कुछ जो है सेक्टर ऐसे हैं जिनको फ्री बिजली जो होती है, जिस तरह को गवर्नमेंट इंसेंटिव्स हैं या गवर्नमेंट सेक्टर हैं, उनको जो बिजली फ्री दी जाती है। तो वो जो बर्डन है, वो जो गैप है, उसको सर्कुलर डेट बोलते हैं। और वो गवर्नमेंट क्या करती है कि बिजली के बिलों में वो जो है वो बिल एडजस्टमेंट के नाम पर या किसी और तरीके से जो उसके अंदर एडजस्ट करने की कोशिश करती है। अब गवर्नमेंट को ये सोचना चाहिए कि आया कि जो शख्स पहले ही 7-8 हज़ार या 5,000 जिस शख्स का बिल है वो मुश्किल से पूरा कर रहा है, उसको आप मज़ीद 2-3 हज़ार बिल डाल देंगे तो वो क्या करेगा? उसका इसमें कोई कसूर नहीं है। अगर आप किसी को इंसेंटिव दे रहे हैं, किसी को फ्री बिजली दे रहे हैं, तो ये आप लोगों का कसूर है। आप लोगों ने देखना है कि हम क्यों फ्री बिजली, उनसे कुछ पैसे, कुछ मद में पैसे ले रहे हैं आप उनसे, या बिजली चोरी हो रही है तो आप लोग बिजली चोरी रोकें, या आप लोगों की जो लाइन, जिस लाइन से बिजली आ रही है आप उस लाइन्स को चेंज करें ताकि बिजली कम से कम ज़ाया हो आप लोगों की। एक और चीज़ कि हम न्यूज़ चैनल में अक्सर सुनते आते हैं कि जनाब बिजली की कीमतें इस दफ़ा मज़ीद जो बढ़ रही हैं, बिजली का यूनिट जो है वो पर यूनिट जो है वो इतना ज़्यादा महंगा हो गया है। अब ये देखिए कि कंज्यूमर पर दिन दिन बर्डन बढ़ रहा है और जो गवर्नमेंट है उसका कर्जा भी बढ़ रहा है। तो आखिर पैसा ये जा कहाँ रहा है? आया कि करप्शन हो रही है, आया कि किसी और मद में जा रहा है। लेकिन आज हम करप्शन को नहीं, जस्ट और जस्ट जो है वो बिजली को डिस्कस करेंगे। जब हमने इस केस स्टडी को सारे को जो है वो देखने की कोशिश की, सबसे पहले हमें मिला कि हमारा जो टैरिफ का निज़ाम है, मतलब कि हम जो है वो घरों को जो बिजली दे रहे हैं उससे कोई और बिल ले रहे हैं, उसको पर यूनिट कोई और चार्ज कर रहे हैं, जो हम इंडस्ट्री वगैरह को दे रहे हैं उससे पर यूनिट और कुछ चार्ज कर रहे हैं। यानी कि हमारा टैरिफ का निज़ाम जो है वो टोटली जो डिफरेंट है। या आप इस तरह कह लें कि बाजार में हम एक चीज़ लेने जाते हैं तो एक शख्स को चीज़ देता है 1,000 में, एक को देता है वो 1,500 में, जबकि चीज़ एक जैसी है, हालांकि उसको दोनों को जो है वो एक जैसी देनी चाहिए। तो हमारा टैरिफ का निज़ाम बहुत डिफरेंट है। और उसके बाद हमारा आ जाता है जो यूनिट जो स्लैब सिस्टम के 100 यूनिट पर जो है वो ये रेट है। उसके बाद अगर आप यूज़ करेंगे 200 यूनिट पर ये रेट है, 500 यूनिट पर ये रेट है। यानी कि हमारा स्लैब सिस्टम जो वो बहुत डिफरेंट है। जब हमने ये जानने की कोशिश की तो हमें पता चला कि जो पहले जो मखसूस यूनिट हैं
اس میں گورنمنٹ جتنا چارج کرتی ہے وہ تو بجلی کی قیمت بھی پوری نہیں کر پاتی، مطلب اس میں بجلی کی جو ایکچوئل کاسٹ ہے وہ بھی پوری نہیں ہو رہی. تو وہ جو ایکچوئل کاسٹ پوری کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں، پھر جو انڈسٹری وغیرہ ہوتی ہے یا جو اوپر جوں بڑھتے جائیں گے وہاں پر جو ہے وہ گورنمنٹ جو زیادہ جو چارج کرنا شروع کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ ریٹ جو مزید جو ہے وہ بڑھتے جا رہے ہیں. اور اب یہ دیکھیں کہ کچھ اسمارٹ پرسن بھی ہوتے ہیں، انہوں نے کیا کیا ہوا ہے کہ جو ہے وہ میٹر جو ہے ڈبل لگوائے ہوئے ہیں تاکہ جو ہے وہ ایک مخصوص جو ہے ان کا بل جو ہے فار ایگزامپل ان کا ٹوٹل 500 یونٹ اگر کنزیوم ہوتا ہے پر منتھ، تو اگر وہ 2 یا 3 میٹر ہوں گے تو وہ بل جہاں پر جو ہے وہ فار ایگزامپل بننا ہے 15,000 وہاں پر بل ان کا 10,000 بن جائے گا. یا جو زیادہ پیسے والے لوگ ہیں وہ چلے جائیں گے اس سسٹم میں، سولر سسٹم میں چلے جائیں گے کہ وہ سولر پینل لگوا لیں گے تاکہ ان کا جو ہے وہ بل جو ہے وہ بہت کم ہو، جس سے گورنمنٹ کو مزید نقصان ہے. گورنمنٹ کو نقصان ہے کہ اگر فار ایگزامپل ایک شخص پہلے پے کر رہا تھا 20,000 یا 15,000، اب وہ بالکل پے نہیں کر رہا، تو یہ گورنمنٹ کو ہی نقصان. بے شک وہ بجلی کنزیوم کر رہا ہے نہیں کر رہا، کیونکہ بجلی تو تقریباً کنزیوم اتنی ہی ہونی ہے جتنی فار ایگزامپل آپ کی کیپیسٹی ہے پروڈیوس کرنے کی، بجلی تو پروڈیوس اتنی ہی ہو رہی ہے اور آگے کنزیوم بھی تقریباً اتنی ہی ہو رہی ہے. تو یہ سارے مسائل ہیں کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ ٹیرف کے نظام کو جو وہ چینج کرے، جو سلیب سسٹم اس کے ایک ریٹ جو چارج کرتے ہیں پر یونٹ یہ ریٹ ہے، وہ چاہے جو ہے وہ انڈسٹری کے لیے ہو چاہے جو ہے وہ اس کے لیے ہو گھروں کے لیے ہو. تو لوگ جو ہے اس سے کیا ہوگا کہ لوگوں کو پتا ہوگا کہ ہمارا ایسٹیمیٹڈ بل اتنا آنا ہے، ہم نے بجلی جو ہے وہ سیو کرنی ہے تو اتنی ہم لوگوں نے استعمال کرنی ہے، کہ لوگ صرف اپنی ضرورت کے مطابق جو ہے وہ بجلی جو ہے وہ استعمال کر سکیں. اور آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ بجلی کے بل بہت زیادہ ہو گئے ہیں، مطلب کہ ایک شخص آپ کہتے ہیں کہ منیمم ویج جو ہے گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ منیمم ویج ہے 32,000 ہے فار ایگزامپل. تو 32,000 اگر ویج ہے تو اگر ایک شخص جس میں پنکھا چاہ رہا ہے یا لائٹ چاہ رہی ہے یا 2 پنکھے چاہ رہے ہیں، لائٹس کچھ چاہ رہی ہیں، استری کپڑے وغیرہ ہو رہے ہیں یا واشنگ مشین وغیرہ، مطلب ایک نارمل گھر کا اگر بل جو ہے وہ 10,000 سے کراس کرنا ہے، ایک مزدور کے گھر کا بل جو ہے اگر 10,000 سے کراس کرنا ہے، اوپر سے آپ لوگوں نے بل ایڈجسٹمنٹ ڈال دینی ہے 2-3 ہزار، تو اگر اس کا 12-13 ہزار یا 15,000 بل ہے تو وہ اپنے بچوں کو کھانا کہاں سے کھلائے گا؟ بہت عوام جو ہے وہ سڑکوں پر آ گئی ہے، عوام جو ہے وہ دن دن غریب ہوتی جا رہی ہے، عوام جو ہے وہ دن بدن جو ہے وہ پستی جا رہی ہے. عوام کیا کرے کہ اگر اس نے 15,000 روپیہ جو ہے وہ اس کا دینا ہے، بجلی کا بل دینا ہے، کیا اس نے کھانا نہیں کھانا؟ کیا اس نے کسی خوشی غمی میں شریک نہیں ہونا؟ کیا اس نے اپنے بچوں کی فیس نہیں دینی؟ گورنمنٹ کو چاہیے کہ کم سے کم اس چیز پہ کو انسینٹیو دے یا کچھ اس طرح کا پلان کرے کہ جس سے بجلی جو ہے اس کی قیمت کم سے کم ہو سکے. اب یہ دیکھیں کہ ہم لوگوں نے موسٹلی کیا کیا ہوا ہے، جو لگائے ہوئے ہیں وہ پیٹرول پر یا اس طرح ڈیزل وغیرہ پر جو ہے وہ بجلی پر پروڈیوس کر رہے ہیں. جو ہم لوگوں نے جتنے بھی ابھی لیٹسٹ جو پچھلے 8-7 سال یا 10 سال میں جتنے بھی پلانٹس لگے ہیں وہ اس طرح کے لگے ہیں. ہمیں جب وہ نیچرل طریقہ کار پہ آنا پڑے گا کہ ہم جو ہے وہ پانی سے جو بجلی بنا سکیں، ہم جو ہے وہ بجلی بنا سکیں ہوا سے، ہم جو ہے وہ روشنی سے یا سورج کی روشنی سے جو بجلی بنا سکیں، کیونکہ ان طریقوں سے اگر ہم بجلی پروڈیوس کریں گے تو ہم جو ہے کنزیومر کو جو ہے وہ سستی بجلی دیں گے. اگر آپ لوگوں نے پیٹرول یا ڈیزل یا اس طرح کے جو ہے وہ طریقوں سے بجلی پیدا کرنی ہے تو ظاہری بات ہے گورنمنٹ آگے کنزیومر کو جو مہنگی بجلی ہی ملنی ہے. یہ جو ہمارے جو تھنک ٹینک ہے ان کو سوچنا چاہیے، یہ چیز لازمی جو ہے وہ سوچنی چاہیے کہ آیا کہ بجلی کی کاسٹ کو جو ہے وہ کیسے جو ہے کم کیا جا سکتا ہے. اب یہ دیکھیں کہ بہت زیادہ ممالک جس طرح امریکہ ہے یا باقی ممالک ہیں وہاں پر بھی ٹیرف نظام چلتا ہے کہ جو انڈسٹری ہے اس کو جو ہے تھوڑی مہنگی بجلی مل رہی ہے، جو ہاؤسنگ نظام ہے ان کا یا گھروں والی بجلی ہے وہ سستی مل رہی ہے. لیکن ترکی واحد ملک ہے جس میں جو تقریباً سب کو ایک جیسی بجلی ہے اور یونٹ انہوں نے فکس کیا ہو کہ یہ آپ کا بھی پر یونٹ یہ ہے، چاہے آپ لوگ جو ہے وہ گھروں میں بجلی استعمال کریں چاہے آپ لوگ جو ہے وہ استعمال کریں ادھر انڈسٹری میں جہاں مرضی استعمال کریں. وہاں ترکی کا نظام ایسا ہے کہ وہاں پر جو ہے بجلی جو سبھی کو یکساں جو ہے وہ مل رہی ہے. اب لاسٹ پر جو ہے وہ میں یہ کہوں گا کہ جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ اس پر جو ہے لازمی، غریب جو ہے وہ دن بدن جو ہے وہ پستا جا رہا ہے. غریب کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ وہ جو ہے وہ بجلی کا بل بھر سکے، اور آخر کار ہم یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ ایک ایٹمی ملک ہو کے ہم بجلی نہیں پیدا کر پا رہے، ہم ایک ایٹمی ملک ہو کے جو ہے وہ اپنے جو ہے وہ لیے بجلی پیدا نہیں کر پا، اپنی عوام کو سکون نہیں دے پا رہے. تو ایسے ایٹمی پاور کو کیا کرنا ہے؟ ایٹمی پاور بے شک بہت ضروری ہے ملک کے لیے، لیکن عوام کی فلاح و بہبود بھی بہت ضروری ہے، عوام کا سکون بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر عوام خوشحال ہے تو آپ سب خوشحال ہیں.